बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं ज़िल्लुमा। और मैं हूं जफात बाकिश। सुर्खियां आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। पाक फौज के तर्जमान मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन की रिहाई से मुतालिक बयान पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए इसे मामला मस्त करने और पाकिस्तान की फतह मुतनाज़ बनाने की कोशिश करार दे दिया है। रावलपिंडी में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना था कि पुलवामा वाक़े के बाद भारत को मुंह की खाना पड़ी। पाकिस्तान की जीत को पूरी दुनिया ने तस्लीम किया। पाक फौज अंदरूनी और बैरूनी हालात से पूरी तरह आगाह है। हर साजिश को नाकाम बना देंगे। भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन की रिहाई किसी और सूरत हाल से जोड़ना अफसोसनाक है। जी हां, आपको अपडेट कर रहे हैं। आपको बताते चलें कि सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया गया है पाक फौज के तर्जुमान मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार की जानिब से, जिन्होंने भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन की रिहाई से मुतल्लिक बयान पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए इसे मामला मस्त करने और पाकिस्तान की फतह मुतनाज़ बनाने की कोशिश करार दिया है। रावलपिंडी में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने कहा कि पुलवामा वाक़े के बाद भारत को मुंह की खाना पड़ी। पाकिस्तान की जीत को पूरी दुनिया ने तस्लीम किया। पाक फौज अंदरूनी और बैरूनी हालात से पूरी तरह से आगाह है। हर साजिश को हम नाकाम बना देंगे, जबकि भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन की रिहाई किसी और सूरत हाल से जोड़ना काफी अफसोसनाक है। जी हां, अभिनंदन की रिहाई को किसी और सूरत हाल से जोड़ना काफी अफसोसनाक है। रावलपिंडी में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का कहना था कि पुलवामा वाक़े के बाद भारत को तो मुंह की खाना पड़ी। पाकिस्तान की जीत को पूरी दुनिया ने तस्लीम किया। पाक फौज अंदरूनी और बैरूनी हालात से पूरी तरह आगाह है। हर साजिश को नाकाम बना देंगे। भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन की रिहाई किसी और सूरत हाल से जोड़ना अफसोसनाक बात है। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने रावलपिंडी में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पुलवामा वाक़े के बाद भारत को मुंह की खाना पड़ी। पाकिस्तान की जीत को पूरी दुनिया ने तस्लीम किया। पाक फौज अंदरूनी और बैरूनी हालात से पूरी तरह आगाह है। हर साजिश को नाकाम बना देंगे। भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन की रिहाई किसी और सूरत हाल से जोड़ना अफसोसनाक है। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार का हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहना था। आपको अपडेट किया जा रहा है। मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन की रिहाई से मुताल्लिक बयान पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए इसे मामला मस्त करने और पाकिस्तान की फतह मुतनाज़ बनाने की कोशिश करार दे दिया। रावलपिंडी में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने मजीद कहा कि पुलवामा वाक़े के बाद भारत को मुंह की खाना पड़ी। पाकिस्तान की जीत को पूरी दुनिया ने तस्लीम किया। पाक फौज अंदरूनी और बैरूनी हालात से पूरी तरह से आगाह है। हर साजिश को नाकाम बना देंगे। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार ने मजीद कहा कि भारतीय विंग कमांडर अभिनंदन की रिहाई किसी और सूरत हाल से जोड़ना अफसोसनाक है। मैं आज यहाँ सिर्फ रिकॉर्ड की दुरुस्तगी के लिए एक नकाती एजेंडे पर बात करना चाहता हूँ। और उन्होंने कहा कि दुश्मन ने रात की तारीकी में बदहवासी के आलम में पहाड़ों पर बम गिराए, जबकि पाकिस्तान ने दिन की रोशनी में भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। अल्लाह ताला की मदद से हमें दुश्मन पर बाज़े फतेह नसीब हुई। यही बयानिया हिंदुस्तान की शिकस्त और हजीमत को कम करने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। इन हालात में जब दुश्मन कुव्वतें पाकिस्तान पर हाइब्रिड वॉर मुसल्लत कर चुकी हैं, हम सबको इंतहाई जिम्मेदारी से आगे बढ़ना होगा। अफवाज पाकिस्तान खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल पर मुकम्मल नज़र रखे हुए और अंदरूनी और बैरूनी ख़तरात से न सिर्फ आगाह है, बल्कि तमाम चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए हर तरह से तैयार है। कौम की मदद से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ हर साजिश को नाकाम बनाएंगे और किसी भी जारियत का इंशाअल्लाह मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। अफवाज पाकिस्तान जिंदाबाद। ये मुसल्लह अफवाज एक मुनज़्ज़म इदारा है और मुसल्लह अफवाज की क़यादत और रैंक एंड फाइल को जुदा नहीं किया जा सकता। मुसल्लह अफवाज की लीडरशिप और रैंक एंड फाइल में किसी किस्म का डिफरेंस नहीं डाला जा सकता। ये इकाई है और इकाई रहेगी इंशाअल्लाह। थैंक यू। DGISPR मेजर जनरल बाबर इफ्तिखार कहते हैं, हालिया बयानात की वजह से रैंक एंड फाइल में शदीद गुस्सा पाया जाता है। DGISPR ने सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुसल्लह अफवाज की क़यादत और रैंक एंड फाइल को जुदा नहीं किया जा सकता।
مسلح افواج کی قیادت اور رینک اینڈ فائل میں کوئی فرق نہیں ڈالا جا سکتا. مسلح افواج کی قیادت اور رینک اینڈ فائل اکائی ہے اور رہے گی. رہنما نون لیگ محمد زبیر کا دعویٰ غلط ہے. آدھا سچ نہیں بطور ترجمان پاک فوج پورا سچ بتایا ہے. اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. DGISP-8 نے صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا مسلح افواج کی قیادت رینک اینڈ فائل کو جدا نہیں کیا جا سکتا. مسلح افواج کی قیادت اور رینک اینڈ فائل میں کوئی فرق نہیں ڈالا جا سکتا. مسلح افواج کی قیادت اور رینک اینڈ فائل اکائی ہے اور رہے گی. رہنما نون لیگ محمد زبیر کا دعویٰ غلط ہے. آدھا سچ نہیں بطور ترجمان پاک فوج پورا سچ بتایا. وزیر اعظم عمران خان اور آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی انتہائی اہم ملاقات ہوئی. وزیر اعظم نے کہا کہ پوری پاکستانی قوم دشمن کے خلاف متحد ہے. وزیر اعظم عمران خان سے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے وزیر اعظم ہاؤس میں ملاقات کی. پاک فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیتوں اور ملکی سیکیورٹی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ FCA اہلکاروں پر حملہ بزدلانہ فعل تھا اور اس سے ہمارے حوصلے پست نہیں ہو سکتے. پاک فوج وطن کے دفاع کے لیے ہر وقت تیار ہیں اور پوری قوم دشمن کے خلاف متحد ہے. عمران خان نے پاک فوج، FCA اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں کو مادر وطن کے دفاع کے لیے قربانیاں دینے پر خراج تحسین بھی پیش کیا گیا. شبلی فراز کہتے ہیں اپوزیشن دشمن کے بیانیے کو تقویت دے رہی ہے. ہماری فتح کو متنازع بنا دیا. نواز شریف کو سیکیورٹی دیں گے، انہوں نے ہمارے پیسے دینے ہیں. سینٹ اجلاس میں شبلی فراز کی تقریر کے دوران اپوزیشن نے شور شرابہ کیا اور واک آؤٹ کر گئے. شبلی فراز نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ اداروں کو ہم مضبوط کر رہے ہیں. اپوزیشن میں سچ سننے کی ہمت ہی نہیں. اپوزیشن کے بیانیے پر دشمن ملک میں کھیلا جا رہا ہے. قائمہ کمیٹیوں میں معاملے کی حمایت کرتے ہیں، ایوان میں مخالفت کرتے ہیں. لے کے چلتی ہے. میں دیکھ رہا تھا انڈیا کے چینلز کو بھی اور بہت افسوس ہوا کہ کس طرح ایک اپوزیشن ایک ایسا بیانیہ لے کے چلتی ہے جو کہ جس کا سفر گجرانوالہ سے شروع ہوا، پھر وہ کراچی گیا اور پھر وہ بلوچستان پہ منتج ہوا. اب اگر میری ریکویسٹ ہوگی، بیکاز میں اپنے جو اپوزیشن کے ممبران ہیں ان کو بھی میں پاکستانی سمجھتا ہوں، لیکن میں تھوڑے ضمیر جگانا چاہتا ہوں. ہمارے مخالف ملک ایک بیانیہ چلا رہے ہیں. وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی فواد چودھری کہتے ہیں ایاز صادق نے بہت اعتماد کے ساتھ جھوٹ بولا. پاکستان کے شاہینوں نے بھارت میں گھس کر پٹائی کی. پلوامہ واقعے کے بعد پاکستان نے بھارت کو بھرپور جواب دیا. قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے فواد چودھری نے کہا کہ آپ جتنا مرضی زور لگا لیں، جنوری 2028 تک بھی عمران خان کو نہیں ہٹا سکتے. آپ گلیوں میں مارے پھر رہے ہیں. قومی معاملات پر گفتگو کے لیے تیار ہیں. اختلاف رائے کا حق ہے، لیکن ریاست پر تنقید نہیں کرنی چاہیے. راجہ صاحب نے، پرویز اشرف صاحب نے بات کی کہ PDM کی تحریک کو کہا گیا کہ وہ غیر آئینی ہے. نہیں، بالکل غیر آئینی نہیں ہے. آپ کے احتجاج کا حق PDM کو ہے. PDM کا یہ بھی حق ہے کہ وہ حکومت کے اوپر تنقید کرے. PDM کا یا اپوزیشن کا یہ بھی حق ہے کہ وہ بتائے کہ ملک میں مہنگائی ہو گئی ہے. آپ یہ بھی بتائیں کہ دوائیاں مہنگی ہو گئی ہیں، ان کو کیسے نیچے لانا چاہیے. آپ یہ بھی آلٹرنیٹیو اپنی پالیسی دے سکتے ہیں کہ اگر گندم اور چینی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے تو وہ کیسے ان کو واپس جو ہے وہ لائے جا سکتا ہے. یہ سارے آپ کے حق ہیں. مسئلہ کہاں پر ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ 3 جلسے ہوئے اور ان میں 3 بیانیے سامنے آئے. پہلا جلسہ گجرانوالہ، فوج اور عدلیہ ملک کے مفاد کے خلاف کام کر رہے ہیں. دوسرا جلسہ کراچی، فوج اور عدلیہ ملک کے خلاف کام کر رہے ہیں اور اردو ہماری زبان نہیں ہے. تیسرا جلسہ کوئٹہ، فوج عدلیہ پاکستان کے مفاد کے خلاف کام کر رہے ہیں اور ہمیں آزاد بلوچستان چاہیے. یہ جو 3 بیانیے آئے ان پہ میں صرف یہ عرض کروں گا کہ آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کیجئے. ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی. اگر نواز شریف صاحب بات کرے، وہ تو پھنسے ہوئے ہیں، ان کے تو پیسے پھنسے ہوئے ہیں، وہ بات کرے تو ٹھیک ہے، وہ بات کر رہے ہیں.
اور مقصد تو 8 کیس ہیں. 8 کیس آج آپ اس میں کر دیں تو آج فوج بھی بڑی صاف ستھری ہو جائے گی, عمران خان بھی پاکستان کا بیسٹ لیڈر ہو جائے گا, ایوان بھی زبردست ہو جائے گا اور پاکستان کی حکومت بھی زبردست ہو جائے گی. آپ 8 کیسز میں نہیں کریں تو آپ ساری خراب ہیں. اب مسئلہ کیا ہے؟ ہمارا گلہ نواز شریف صاحب سے تو ہے ہی نہیں, وہ تو پھنسے ہوئے ہیں, ان کی طرف سے یہی باتیں جو ہیں ہوں گی بھی تو کوئی پرابلم نہیں ہوگا. مسلم لیگ نون کے رہنما ایاز صادق نے اپنے وضاحتی بیان میں کہا کہ قومی اسمبلی میں ان کے بیان کو بھارتی میڈیا نے توڑ مروڑ کر پیش کیا. ابھینندن پاکستان مٹھائی بانٹنے نہیں آیا, اس نے پاکستان پر حملہ کیا تھا اور ابھینندن کے جہاز کو گرانا پاکستان کی فتح تھی. کل جو میں نے فلور آف دا ہاؤس پہ اسٹیٹمنٹ دی, اس پہ ہندوستان ٹیلی ویژن کا اور میڈیا کا جو رد عمل آیا وہ میری اسٹیٹمنٹ کو ڈسٹارٹ کر کے اور اس کو اس کے الفاظ سے کھیل کے اس کو چینج کرنے کی کوشش کی گئی. میں ایک چیز تو کلیئرٹی سے کہہ دوں کہ ابھینندن پاکستان کوئی مٹھائی بانٹنے نہیں آیا تھا. ابھینندن نے پاکستان کے اوپر حملہ کیا تھا اور پاکستان کی فتح ہوئی تھی جب اس کے جہاز کو پاکستان نے یہاں گرا لیا تھا. جب پارلیمنٹری لیڈرز کی پرائم منسٹر سے میٹنگ ہونی تھی اور 7 بجے کے بجائے وہ 8 سوا 8 بجے انہوں نے فارن منسٹر کو بھیج دیا, چونکہ ان کی کیا سوچ تھی, وہ کس سے ڈکٹیشن لے رہے تھے, کس ملک سے ڈکٹیشن لے رہے تھے, کیا وہ مودی سے ڈائریکٹ ان کانٹیکٹ تھے, کیا ان کے اوپر کوئی اور ایسا پریشر تھا, وہ ہم سے شیئر انہوں نے کرنا مناسب نہیں سمجھا. اور انہوں نے آ کے کہا کہ ابھینندن کو ہم نے فوراً ریلیز کرنا ہے. انہوں نے نہیں کہا بلکہ انہوں نے فورن منسٹر کے تھرو یہ کہلوایا, اور جب یہ فورن منسٹر کے تھرو کہلوایا تو عمران خان صاحب کی ضرور ٹانگیں کانپ رہی تھیں اور پسینہ تھا, کیونکہ وہ اپوزیشن کو فیس نہیں کر سکتے تھے. اور کیا اس میں منطق تھی یہ صرف عمران خان صاحب جانتے ہیں اور ان کے علاوہ پاکستان میں کوئی نہیں جانتا. ان کا یہ فیصلہ سراسر غلط تھا, کیونکہ افواج پاکستان اور عوام پاکستان کا ہندوستان کا ہر طرح کا پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کے صدر مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں بیساکھیوں پر کھڑی حکومت سے جلد چھٹکارا ملے گا. حکومت مخالف تحریک کامیابی سے آگے بڑھے گی. پی ڈی ایم کا ہر جلسہ دوسرے جلسے کا ریکارڈ توڑے گا. ملتان میں فضل الرحمان نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عوام موجودہ حکومت سے بیزار ہو چکے, دہشت گردی کے باوجود جلسے کرتے رہیں گے. تحفظ دینا ریاست کا کام ہے, ہم اداروں کا احترام کرتے ہیں, سیاست میں اداروں کی مداخلت قبول نہیں. کی علامت ہوتی ہے, یہ اس طرح کی خاموشی تھی. اور پھر اس کے بعد اب دوسرا مسئلہ جو ہے گلگت بلتستان کا اٹھایا گیا ہے, جہاں پر کشمیریوں کو اعتماد میں نہیں لیا جا رہا, جہاں پر اسٹیک ہولڈر کو اعتماد میں نہیں لیا جا رہا. اگر جو کچھ انہوں نے کیا ہے اور جو کچھ یہاں ہم کریں, اصولی طور پر پھر یہ بتائیں کہ 1949 کی قراردادوں اور اس حوالے سے پاکستان کے موقف کا کیا بنے گا. یعنی جب پاکستان نے 1949 میں اقوام متحدہ کے اندر سلامتی کونسل کے اندر جو کشمیر کے نقشے خود جمع کرائے ہیں اور اس کے اندر گلگت بلتستان کو ڈالا ہے, اور پھر آزاد کشمیر کی سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے کہ گلگت بلتستان از اے پارٹ آف آل جموں کشمیر. تو اس حوالے سے پاکستان کو اپنے اصولی موقف کی طرف بھی دیکھنا ہوگا کہ اگر وہ کشمیریوں کو اس طرح مایوس کریں گے تو ان کی جو 72 سال سے جو ان کے خون پر ہم نے سیاست کی ہے, جہاں ہم نے ان کے ماؤں بہنوں کی عصمتوں پہ سیاست کی ہے, جہاں ہم نے ان کے بچوں کے چہروں سے چھلکتے ہوئے خون پہ سیاست کی ہے, ان بیچاروں کا کیا بنے گا. تو وہ کس طرح پاکستان پر کوئی قوم آج کے بعد اعتماد کرے گی. پاکستان ایک ملک ہے, پاکستان کے اندر 22 کروڑ عوام رہتے ہیں, اس کا اپنا ایک مقام ہے دنیا میں. دنیا کیا سوچے گی ہمارے بارے میں کہ پاکستان کے لیے ہم قربانیاں دیں, اور پھر بعد میں اس کا نتیجہ یہ نکلے. میرے خیال میں ہمیں اس قسم کی حرکتوں سے باز رہنا چاہیے. ہم جلسے کرتے رہیں گے اور تحفظ دینا یہ ریاست کی ذمہ داری ہے. اگر ریاست ہاتھ اٹھا لے اور کہے کہ ہم اب اپنے شہریوں کو تحفظ نہیں دے سکتے, انشاءاللہ ہمارا رضاکار خود
अपने इज्तिमात को सपोर्टिव मुहैया करें। जिस वक्त मीडिया के गले को दबाया जाता है, सियासत के गले को दबाया जाता है, तो ये डिक्टेटरशिप की अलामत होती है। तो जो शिकायत आप कर रहे हैं यही शिकायत हमें है और हम इस महाज पर मीडिया के शाना बशाना खड़े हैं, उनके एहतजाज में हम उनके साथ शरीक हैं और ये अलामत है इस बात की कि पाकिस्तान में जमहूरी हुकूमत नहीं है। और यहाँ वक्त हुआ है एक मुख्तसर से ब्रेक का। टुडे की आवाम को फ्रॉड से बचाने की कोशिशें रंग ले आई। आपको बताएं कि चेयरमैन नैब ने ब्लू वर्ल्ड सोसाइटी का नोटिस ले लिया है। आपको बताते चलें कि नैब एलामी के मुताबिक ब्लू वर्ल्ड सोसाइटी इंतजामिया ने बगैर NOC प्लॉट फरोख्त कर दिए। ब्लू वर्ल्ड सोसाइटी इंतजामिया ने शहरियों से अरबों रुपए लूट लिए, जबकि चेयरमैन रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी ने भी गैर कानूनी सोसाइटी बारे नैब को आगाह किया। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने हिदायत की कि गैर कानूनी सोसाइटी की तहकीकात और अवाम को रकूम की वापसी यकीनी बनाई जाए। अवाम किसी भी हाउसिंग सोसाइटी में सरमायादारी से पहले जांच पड़ताल भी करें। टीवी टुडे की खबर पर एक्शन हुआ है। टीवी टुडे की आवाम को फ्रॉड से बचाने की कोशिशें रंग ले आईं। टीवी टुडे की कोशिशें रंग ले आई। ब्लू वर्ल्ड सोसाइटी के फ्रॉड का चेयरमैन नैब ने नोटिस ले लिया। चेयरमैन नैब का DG नैब रावलपिंडी को तहकीकात का हुक्म दे दिया। नैब एलामिये के मुताबिक ब्लू वर्ल्ड सोसाइटी इंतजामिया ने बगैर NOC प्लॉट फरोख्त कर दिए। ब्लू वर्ल्ड सोसाइटी इंतजामिया ने शहरियों से अरबों रुपए लूट लिए। चेयरमैन रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी ने भी गैर कानूनी सोसाइटी बारे नैब को आगाह किया। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने हिदायत की कि गैर कानूनी सोसाइटी की तहकीकात और अवाम को रकूम की वापसी यकीनी बनाई जाए। अवाम किसी भी हाउसिंग सोसाइटी में सरमायादारी से पहले जांच पड़ताल करें। टीवी टुडे की आवाम को फ्रॉड से बचाने की कोशिशें आखिरकार रंग ले ही आए। ब्लू वर्ल्ड सोसाइटी के फ्रॉड का चेयरमैन नैब ने नोटिस ले लिया। चेयरमैन नैब का DG नैब रावलपिंडी को तहकीकात का हुक्म। नैब एलामिया के मुताबिक ब्लू वर्ल्ड सोसाइटी इंतजामिया ने बगैर NOC प्लॉट फरोख्त कर दिए। ब्लू वर्ल्ड सोसाइटी इंतजामिया ने शहरियों से अरबों रुपए लूट लिए। चेयरमैन रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी ने भी गैर कानूनी सोसाइटी बारे नैब को आगाह किया। चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल ने हिदायत की कि गैर कानूनी सोसाइटी की तहकीकात और अवाम को रकूम की वापसी यकीनी बनाई जाए। अवाम किसी भी हाउसिंग सोसाइटी में सरमायादारी से पहले जांच पड़ताल कर ले। टीवी टुडे की आवाम को फ्रॉड से बचाने की कोशिशें रंग ले आएं। इसी हवाले से मजीद बात करते हैं डिप्टी ब्यूरो चीफ राना कामरान सफ्तर से। राना कामरान सफ्तर, आज चेयरमैन नैब ने नोटिस ले लिया है, बिलाखिर बताइएगा मजीद। हेलो राना कामरान सफ्तर, अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो बताइएगा कि चेयरमैन नैब ने बिल आखिर नोटिस ले लिया है, बताइएगा इसके हवाले से मजीद। जी बिल्कुल, आज बिलीवर्ड सिटी के हवाले से जो खत लिखा था कुछ दिन पहले इन्होंने RTA ने लिखा था नैब को, कि जिसमें ये कहा गया था कि बिलीवर्ड सोसाइटी जो है ये वामुनासिब बिना तौर पर बड़े पैमाने पर धोखाधड़ी के जरिए अरबों रुपए लूट रही है। और इस हवाले से DG नैब रावलपिंडी को तहकीकात के लिए जो कहा था, उसके हवाले से आज नैब चेयरमैन नैब ने एक्शन करते हुए DG नैब रावलपिंडी को तहकीकात का हुक्म दिया है। उन्होंने कहा है कि बिलीवर्ड जो हाउसिंग सोसाइटी है ये NOC के मंजूरी के बगैर गैर कानूनी तौर पर प्लाटों की फरोख्त में मुलव्वस है, बुकिंग कर रही है, इश्तिहार चला रही है। और ये जो रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी के चेयरमैन तारक महमूद मुर्जा की तरफ से जो लेटर है उस पर फौरी तौर पर कार्रवाई के अहकाम चेयरमैन नैब ने जारी कर दिए हैं। मैं आपको ये भी बताता चलूं कि बिलीवर्ड सिटी के हवाले से बिलीवर्ड सिटी जो है वो तकरीबन 150 अरब से ज्यादा के फ्रॉड में मुलव्वस है और इन्होंने बड़े जज्बे के साथ और बड़ी फराहदिरी के साथ लूटमार किया। यहाँ पे गैर कानूनी प्लाजे वहाँ पे हैं और उससे बढ़कर जो इन्होंने इदारों को यरगमाल बनाया है, वहाँ पे आइसो के हवाले से बड़े सवालात उठ रहे हैं कि गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटी में जहाँ पे NOC नहीं है वहाँ पे कैसे मुमकिन है कि वहाँ पे बिजली हो, वहाँ पे खंबे लगे हों, वहाँ पे ट्रांसफार्मर हो। तो जो सरकारी इदारे इसके साथ मुलव्वस है, अब अगली उनकी भी है। और अभी जो सबसे बड़ा जो मुद्दा है इनका ये है कि जो बिलीवर्ड के मालकान साद नदीर हैं, जो नदीम इजाज है, नदीम इजाज हवाले से मैं आपको ये भी दोबारा बताता चलूँ कि नवीद जो नदीम इजाज है वो कब्जा माफिया का सरगना है। और जो शेड्यूल है उसमें भी उसका नाम शामिल है।
جو اسلام آباد راولپنڈی کے جو مین 4-5 لوگ ہیں قبضہ مافیا کے حوالے سے، اس میں چوتھے نمبر پہ ندیم ایجاز کا نام ہے، اور وہ سرکاری زمینوں پہ قبضوں کے جعلی ٹرانسفر کے، اس کے بعد جو قبضہ مافیا کے افواہ برائے تاوان کے، اور کافی اس پہ جو ہے وہ ایف آئی آر بھی درج ہے ندیم پہ۔ رانا کامران صفدر، یہ بھی بتائیے گا کہ کل ہم سارا دن ٹی وی ٹوڈے کے پلیٹ فارم سے عوام کی اس آواز کو بلند کرتے رہے تھے کہ کس طریقے سے ان کے ساتھ فراڈ کیا جا رہا ہے، اور ٹی وی ٹوڈے نے کل سارا دن گزشتہ دن اس پہ ٹرانسمیشن کی تھی، اور آج چیئرمین نیب نے اس کا نوٹس لے لیا ہے۔ تو مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کی کسی ایسے فرد سے بات ہوئی ہو جس کے یہ پلاٹ فروخت کیے گئے تھے، کیونکہ ساتھ ہی ساتھ ہدایت بھی کی گئی ہے کہ رقوم کی واپسی یقینی بنائی جائے گی، تو ان افراد کا کیا رد عمل ہے؟ جی دیکھیے، جن لوگوں نے انویسٹمنٹ کیا وہ لوگ کافی پریشان ہیں، کیونکہ یہ لوگ جو ہے وہ انہوں نے ایک بغیر این او سی کو تو ہے کسی دوسرے بندے کی زمین پہ ناجائز قبضہ کر کے انہوں نے اپنی سوسائٹی کا ایک بڑا خوبصورت گیٹ بنایا ہوا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ جو لوگ جو انویسٹمنٹ کیے ہیں وہ کافی پریشان ہیں، لوگوں نے اپنی ساری جو زندگی کی جمع پونجی ہے وہ اس پہ انویسٹ کی ہوئی تھی، اور انہوں نے بڑے لوگوں کو خواب دکھانے کے بعد یہ لوگوں کو بڑے طریقے سے لوٹا، اور انہوں نے تو بالکل ایک عجیب و غریب کام کیا کہ انہوں نے سب سے پہلے تو پاک چائنا فرینڈ شپ کے حوالے سے وہاں پہ کوشش کی، اور پاک چائنا کے حوالے سے انہوں نے کافی پبلسٹی کی۔ جب وہ چائنا کی جس کمپنی کے ساتھ انہوں نے ایگریمنٹ کیا تھا، جب اس کے حوالے سے ہماری چائنا امبیسی میں بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ یہ ہماری چائنا میں ڈیفالٹر کمپنی ہے، یہ کوئی اس کا کیلیبر نہیں ہے۔ تو جب اس کے حوالے سے ہم نے خبریں بریک کی، اس کے بعد انہوں نے ترکی کے حوالے سے کچھ چین دیا شروع کر دی، اور ارطغرل جو کردار ہے اس کو انہوں نے دیکھا پاکستان میں۔ جب ہم نے یہ ساری جو ڈیٹیل ہیں بلیو برڈ کے حوالے سے جب ہم نے ترکی امبیسی کے ساتھ شیئر کی، تو اس کے بعد انہوں نے اس پہ نوٹس لیا، تو ارطغرل نے جو تقریباً $8 لاکھ میں اس کا ایگریمنٹ تھا بلیو برڈ کے ساتھ، وہ بھی اس نے اپنا نہ صرف پاکستان کا وزٹ نہیں کیا بلکہ وہ ایگریمنٹ بھی اپنا کینسل کر دیا انہوں نے بلیو برڈ کے ساتھ، تو وہ بلیو برڈ کو انہوں نے بھی وزٹ نہیں کیا۔ ابھی بھی اگر آپ دیکھ سکتے ہیں تو بلیو برڈ سوسائٹی نے وہاں پہ طیب الفیضان کی ایک بڑی تصویر لگا رکھی ہے، اور اس کے بعد عمران خان صاحب کے ساتھ انہوں نے ان کو کچھ چندہ دیا تھا، اور اس میں ٹیمپرنگ کر کے غلط طریقے سے اس کی تصویر کی تشہیر کی جا رہی ہے۔ تو کوئی ایسی دو نمبری نہیں ہے جو بلیو برڈ سوسائٹی کے مالکان نے نہ کی ہو، وہ نجائز قبضوں سے لے کے وزیر اعظم تک اور انٹرنیشنل دیکھا جائے تو ترکی سے لے کر چائنا تک انہوں نے کوئی ایسا گوشہ ایسا کونا نہیں چھوڑا جہاں پہ وہ کوئی بھی دو نمبری کر کے لوگوں کو برگلا کے پیسے بٹورنے کے ہر عمل میں انہوں نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا۔ جی رانا کامران صفدر، یہ بھی بتائیے گا کہ جس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ مالکان پر اب پریشر ڈل گیا ہے، تو بلو ورلڈ سوسائٹی کی جو انتظامیہ ہے وہ اس کے متعلق اب کیا کہتی ہے؟ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ بلیو ورلڈ جو انتظامیہ ان کے پلے کچھ نہیں ہے، یہ ایک ٹوٹل ایک سادیہ گروپ ہے جس میں چند ایک جو 2 نمبر لوگ ہیں جن کا اپنا کوئی کیلیبر نہیں ہے، جو بالکل جو فراڈ میں، جو 2 نمبری میں، جو دھوکہ دہی میں، جو اغوا برائے تاوان میں، جو نجائز قبضوں کے مقدس ریکارڈ یافتہ ملزمان ہیں جو اس کے مالکان ہیں، وہ ابھی یہ کبھی چانسز ہیں کہ وہ چونکہ نیب نے نوٹس لیا تو ان کا تو اپنا کوئی ایسا سسٹم ہی نہیں ہے، بہت زیادہ چانسز ہیں کہ وہ ملک سے فرار ہو جائیں گے کیونکہ انہوں نے اچھا ہاتھ مار لیا ہے۔ تو اب یہ ضرورت سمجھ کی ہے کہ فوری طور پر ان کو ای سی ایل میں ان کا نام ڈالے جائیں تاکہ ان کو ایک قانون کے جو کٹارے میں کھڑا کیا جائے، اور جو معصوم لوگ جو ان کی پبلسٹی سے تشہیر سے متاثر ہوگا جنہوں نے وہاں پہ انویسٹمنٹ کیا، ان کے جو پیسے واپس دلانے کے جو ایک مرحلہ ہے اس کو اچھے طریقے سے جو نیب ہے وہ ریکور کرے اور ریکوری کر کے لوگوں تک پہنچائے۔ رانا کامران صاحب، تو یہ بھی بتائیے گا کہ پولیس انتظامیہ اس حوالے سے کیا اقدامات کر رہی ہے؟ جی دیکھیں، اصل میں یہ پولیس کیونکہ ڈائریکٹ انوالو اس طرح کی ہوتی ہے کیونکہ انہوں نے اسپیشلی جو بلیو ورلڈ انتظامیہ ہے، انہوں نے پولیس کا جو مقامی ایس ایچ او ہے تھانہ چوترا کے ظہیر بٹ نامی ایس ایچ او وہاں پہ ظہیر بٹ صاحب جو ہیں وہ ایک مہا کرپٹ قسم کے جو بندے ثابت ہوئے ہیں، کیونکہ انہوں نے نیب نے ایکشن لیا، متعدد داروں نے نیب کے خلاف بلیو ورلڈ کے خلاف ایکشن لیا، لیکن ظہیر بٹ صاحب کو آج تک وہاں پہ نہ کوئی قبضہ کی جگہ نظر آئی، نہ وہاں پہ کوئی 2 نمبری نظر آئی، تو انہوں نے ہر جگہ پہ ان کو شیلٹر دیا اور ہر جگہ پہ ان کو کور کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ جو اس طرح کے پولیس افسران ہیں جو پولیس کو جو لوگوں کی لانڈری بنا رہے ہیں، جو مس یوز کر رہے ہیں پولیس میں رہ کے اپنے اداروں کو، تو ان کے خلاف بھی ایکشن ہونا چاہیے، کیونکہ دیکھیں جب بھی کبھی نجائز اسلحہ کی بات ہوئی ہے، نان کسٹم گاڑیوں کی بات ہوئی ہے، تو ظہیر بٹ نے کبھی بھی بلیو ورلڈ کے خلاف جو ہے وہ کارروائی نہیں کی۔
बिल्कुल, जब भी कार्रवाई की उन्होंने लेफ्ट राइट जो सोसाइटी हैं उनके अलावा छोटी मोटी कार्रवाई करके अपने अफसरान को ओके की रिपोर्ट दे दी। और थाना चौंतरा में आपको कहूँ कि सबसे ज्यादा जो थाना चौंतरा है ये जो रावलपिंडी और इस्लामाबाद का एक दूर दराज इलाका है, थोड़ा सा हट के है, अफसरान की जो नजर से भी थोड़ा सा हट के है। तो एक मुख्तार अंदाजे के मुताबिक पिछले जो 8-9 माह उसमें 30 से ज्यादा मर्डर हो चुके हैं थाना चौंतरा की हदूद में। और ये 30 के 30 जो मर्डर हैं इनका ताल्लुक किसी न किसी तरीके से कब्जा माफिया के साथ जो है वो अटैच होता है, कब्जा माफिया के साथ ये लिंक करते हैं। तो वहाँ पे जो मुकामी पुलिस है वो ऑलमोस्ट जो है ये जो बड़े बड़े लोग हैं जो इस तरह करप्शन के साथ पैसा कमाते हैं वो ऑलमोस्ट उनको खरीदने में कामयाब हो जाते हैं। बहुत शुक्रिया डिप्टी ब्यूरो चीफ राना कामरान सफ्तर, आप हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। पाक चीन इक्तिसादी राहदारी अथॉरिटी बिल 2020 और 26वां तरमीमी बिल कौमी असम्बली में पेश कर दिया गया। बिल मुशीर पार्लिमानी अमूर बाबर अवान ने पेश किया। डिप्टी स्पीकर कासिम खान सूरी ने दोनों बिल्स मुतल्लिका कायमा कमेटियों को भिजवा दिए, जबकि कौमी असम्बली में बिल की कापियां ना देने पर अपोजिशन अराकीन ने एहतजाज किया। सीफेक अथॉरिटी बिल पर डिप्टी स्पीकर ने ख्वाजा आसिफ को बोलने की इजाजत नहीं दी। कौमी असम्बली इजलास में तामीर 9 कंपनीज तरमीमी ऑर्डिनेंस में मजीद 120 दिन की तोसी की करारदाद भी कसरत राय से मंजूर कर ली गई। ऑर्डिनेंसेज में तोसी की करारदादों की मंजूरी पर JUI की शाहिदा अख्तर ने एहतजाज किया। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए अब खबर शामिल करते हैं। इस्लामाबाद की इंसदादी दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने पार्लियामेंट पर हमले के मुकदमे में वजीर आजम इमरान खान को बाइज्जत बरी कर दिया। मुकदमे में नामजद मुल्जिमान शाह महमूद कुरैशी, परवेज खटक, शफकत महमूद, असद उमर और अलीम खान समेत दीगर फर्दे जुर्म आयद करने के लिए आइंदा समात पर तलब कर दिया। इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत ने वजीर आजम के मुकदमे से बरियत की दरख्वास्त पर दलाइल सुनने के बाद 3 रोज कबल फैसला महफूज किया था। इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत के जज राजा जवाद अब्बास हसन ने केस का फैसला सुनाते इमरान खान को बरी कर दिया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा कैप्टन रिटायर्ड सफ्तर कहते हैं कि हुकूमत जाने से पहले तमाम केसेस खत्म हो जाएंगे। इस्लामाबाद में कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफ्तर ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हम पर बनाए गए मुकदमात सियासी हैं जिनकी कोई हैसियत नहीं है। उन्होंने हुकूमती रहनुमाओं की तरफ इशारा करते हुए कहा कि इनकी बदनीयतियां सामने आना शुरू हो गई हैं। उन्होंने कहा कि हम पर ये सियासी मुकदमात बनाए गए जिनकी कोई हैसियत नहीं है, जबकि हर 20 दिन बाद मुझ पर मुकदमा बना दिया जाता है। कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद सफ्तर ने कहा कि मुकदमा में जब कुछ नहीं बनता तो दहशतगर्दी की दफात डाल देते हैं। इसी तरह पेशावर में मेरे खिलाफ मुकदमा दर्ज करवा कर वारंट जारी करवा दिए गए। सिंध के वजीर तालीम सईद गनी कहते हैं कि कोरोना के बाद अब स्कूल खुले हैं, लेकिन कुछ नहीं पता कि दोबारा कब स्कूल बंद हो जाएं। कराची के एक स्कूल में तकरीब से खिताब करते हुए सईद गनी ने कहा कि 30 से ज्यादा नए स्कूलों में भी तालीम का सिलसिला जल्द शुरू किया जाएगा। सिंध में 40,000 स्कूल हैं और हमें किसी NGO के रहम करम पर नहीं रहना चाहिए। विफाकी वजीर असद उमर कहते हैं कि 70 रोज में कोरोना मुस्बत होने की शरह 3% बढ़ गई। कोरोना मजीद फैलने से रोकने के लिए एहतियात लाजमी है। NCOC ने कुछ अवामी और समाजी सरगर्मियों पर पाबंदियां सख्त की हैं। वबा की सिर्फ एहतियात के जरिए ही बढ़ने से रोका जा सकता है। मुल्क भर में कोरोना केसेस में एक बार फिर इजाफा देखने में आया। इसी सिलसिला में समाजी राब्ते की वेबसाइट ट्विटर पर अपने एक पैगाम में वफाकी वजीर असद उमर का कहना था कि 70 दिन के बाद गुज़श्ता रोज कोरोना केसेस की शरह 3% से बढ़ी है। और इसके साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट के लिए देखते रहिए TV टुडे, क्योंकि खबर सबसे पहले। ये उमंग, ये जज्बा,